वेलकम बैक। यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी बात आपको बताते चले कि किस तरीके से मौसमियाती तब्दीली हमारे ऊपर किस तरीके से असरअंदाज होती है। हम तो ये बात हमेशा अपने प्रोग्राम में करते ही रहे हैं, लेकिन आज हम अपने नाज़रीन के लिए एक बहुत अच्छी खबर है कि हम उनको बताएंगे कि इसका इलाज किस तरीके से है। बिल्कुल, और किस तरह से प्रिकॉशंस ले सकते हैं आप मौसमियाती तब्दीली का शिकार ना होने के लिए। और इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए एक्सपर्ट भी मौजूद हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर सद्दाम हुसैन खोखर साहब। पहले नंबर पर बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें वक्त देने के लिए। और इसके बाद पहला सवाल डॉक्टर साहब, मौसमियाती तब्दीली का शिकार हो जाते हैं जैसे ही मौसम तब्दील होता है, तो इसमें इसकी वजूहात क्या है? काफ़ी मतलब बीमारियां जो हैं वही सेम इंटेंसिटी के साथ जो है हर साल वापस आ जाती हैं, तो इसकी क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए इससे बचने के लिए? जी, सबसे पहले तो इस वक्त ये जो एनवायरमेंटल चेंज है ये एक बर्निंग इशू है और इस पे हमारे पीएम साहब ने भी स्ट्रेस किया था यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में। तो ये ऑल ओवर द ग्लोब इस वक्त ये एक बर्निंग इशू है और ये एक नेचुरल रिस्पांस है। इंसान का जो ह्यूमन सिस्टम है, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, वो रिएक्ट करता है जब भी कोई हार्मफुल जो भी फॉरेन बॉडी होगा वो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को आइदर थ्रू नेजल अप्रोच या हमारे ओरोफेरिंक्स के जरिए जब भी वो रेस्पिरेटरी सिस्टम में जाएगा तो फौरन हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। और ये जो इस मौसम की बीमारी है, ये स्नीजिंग हो गई, कफिंग हो गई, ये सारा दिस इज द नेचुरल रिस्पांस ऑफ द बॉडी टू द फॉरेन स्टिमुलाई। तो ये फिर इसमें आजकल जो मोस्ट कॉमन है ये सीओपीडी है, वीजिंग है, राइनोरिया है, रेनाइटिस है। ये मोस्ट कॉमन डिजीजेस है जो कि जिनकी प्रेवलेंस बच्चों में ज्यादा पाई जाती है और ओल्ड एज लोगों में, और इसकी प्रेवलेंस उन लोगों में ज्यादा होती है खसूसन जो रिस्क फैक्टर को एक्सपोज्ड है। फॉर एग्जांपल सर ये बताइएगा कि क्या इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं होता जिसके बाद ये बीमारियां हमें आसानी से मतलब कि हम इनका शिकार हो जाते हैं? नहीं, इम्यून सिस्टम डेफिशिएंट भी हो सकता है और वो कॉम्पिटेंट भी हो सकता है, तो ये दोनों पेशेंट में, लेकिन जो इम्यूनो डेफिशिएंट पेशेंट होंगे उसमें ये ज्यादा उनको अफेक्ट करता है। जी बिल्कुल सर। और एक और हमारे पास क्वेश्चन है कि कहते हैं कई एक्सपर्ट, हमने कहते हुए सुना है कि नज़ला जुकाम जो होता है इसको ट्रीट नहीं करना चाहिए, इसको रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, कोशिश ना की जाए। तो ये क्या ये बात नहीं, में वो कोई डिपेंड हकीकत करता है कि उसके अंडरलाइन काज क्या है। अगर तो वो इन्फेक्टिव है, वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, तो उसको तो डेफिनेटली हम फिर वो करेंगे, उसके कंसर्न जो है एंटीवायरल एंटीबायोटिक। तो ये हाँ, अगर वो कोई एलर्जिक रीजन है उसकी, वो किसी भी एंटीबायोटिक को एंटीवायरल को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, तो फिर उसमें हमने अवॉइड करना है। किससे अवॉइड करना है? वो जो इंसाइटिंग स्टिमुलस है जो उसको काज कर रहा है, तो उससे हमने अवॉइड करना है, प्रिकॉशनरी मेजर्स लेनी है। तो ये अच्छा सर, चूंकि आप चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं तो मैं आपसे क्वेश्चन पर्सनली करना चाहूंगी कि बच्चों में जो खाने पीने की आदत होती है, क्या मौसमियाती तब्दीली इस चीज पर भी असरअंदाज होती है कि बच्चों को भूख का बिल्कुल ना लगना? जी बिल्कुल, ये जो बच्चे होते हैं एक तो उनका हमारा ये जो सिस्टम है वो फुली डेवलप नहीं होता, और बच्चे को जब भी हम ओवर क्वांटिटी में फीड करेंगे, उसको बार बार उसको फीड करेंगे, फीड करा के हम उसको सुपाइन पोजीशन में जैसे माएँ बच्चों को सुला देती हैं, तो उसमें फिर इसका वो हो जाता है रिकर्जिटेशन, हम उसे बोलते हैं कि उसके जो इसोफेगस के कंटेंट्स हैं वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स में आना शुरू हो जाते हैं। तो उस वजह से ये बच्चों में ज्यादा वो प्रेवलेंट और है सर ये तो सारी। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि 4 साल से लेकर 6 साल की उम्र तक उन बच्चों में मतलब ये जो खाने के मसाइल देखने में सामने आते हैं, इनकी क्या वजूहात हो सकती हैं? एनोरेक्सिया की आप बात कर रही हैं। ये जो एनोरेक्सिया है इसके मुख्तलिफ काजेज हैं। जी। ये जो मोस्ट प्रेवलेंट काज है वो अनीमिया है। बच्चों को अनीमिया और वो खून की कमी, और वो इटसेल्फ अनीमिया इटसेल्फ वो जो है वो एनोरेक्सिया काज करता है, और फिर एनोरेक्सिया होने की वजह से ज़ाहिर है उसका इंटेक कम हो जाता है, तो वो जो मिनरल्स, विटामिन्स, पीरियड, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स वो उसको एनफ क्वांटिटी में नहीं जाते, तो उस वजह से वो फिर उसके सिम्टम फर्दर जो है वो एग्रेवेट करना शुरू हो जाता है। इसके अलावा इसकी हार्मोनल काजेस भी हो सकती हैं, लोकल काजेस भी हो सकती हैं,
تو جی آئی ٹی کے جو پرابلمز ہیں جیسے کہ ملیریا ہے اس میں بھی یہ انوریکسیا ڈیفینیٹلی ہر پیشنٹ کو ہوتے ہیں. تو یہ اس کی چند ایک وجوہات. بالکل. اور سر یہاں پر میں ایک اور چیز ایڈ کروں گا کہ ایک کرونا وائرس کا دور ہے، ویسے بھی کوئی آپ کے پاس کھڑا ہوا بندہ چھینک بھی مارے تو آپ ڈر ارد جاتے گرد ہیں. والے لوگ جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. تو اس میں بھی اب جی موسمیاتی تبدیلی بھی ہے. یہ ایک ہی نزلہ ہے، کوئی فرق ہے؟ کس طرح سے اس کو ہم جو ہے ہمیں پتا چل جائے گا کہ فرق کیسے کورونا ہے؟ کا فلو کون سا ہے اور نارمل فلو کون سا ہاں، ہے. اور کس چھینک سے ڈرنے جی کی جی ضرورت ہے اور ہاں، کس سے اور نہیں کس سے ڈرنے کی نہیں. ضرورت ہے؟ نہیں، یہ جو کرونا وائرس ہے یہ تو ابھی گلوبلی WHO کے لیول پہ بھی اس میں وہ کوئی اس کی پیتھوفیزیالوجی جو ہے وہ کنفرم نہیں ہے. کچھ ایکسپرٹس اس میں کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک کوگولوپیتھی کرتی ہے، مطلب خون جمنا شروع ہو جاتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ریسپیریٹری رسپانس ہے، اس کی وجہ سے ہمارے جو ایلویولائی ہوتے ہیں جہاں پہ ہماری آکسیجن کا ایکسچینج ہو رہا ہے بلڈ میں جا رہی ہے، تو اس لیول پہ یہ ایلویولائی جو ہے کہ کولیپس ہونا شروع ہو جاتی ہیں یا اوور انفلیٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ ہے ان مائی اوپینین. تو یہ ایک پوری دنیا میں WHO کے لیول پہ بھی کنفرم نہیں ہے، لیکن ہم نے یہاں جو پیشنٹ ٹریٹ کیے ICU میں تو ان میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہ ان پیشنٹس میں زیادہ پریولنٹ ہے جو رسک فیکٹرز کو ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک تو ان میں اسموکر ہو گئے، ڈائبیٹک ہو گئے، کرونک رینل فیلئر کے پیشنٹ ہو گئے، کرونری کارڈیک ڈیزیز کے پیشنٹ ہو گئے. مطلب جتنے بھی ان کو انڈر لائن 2 سے 3 کرونری ڈیزیز ہیں تو وہ اس کا زیادہ وکٹم ہوتے ہیں. تو موسمیاتی تبدیلی بھی ڈیفینیٹلی اب تو جیسے آج کل فلو اور اس کا موسم ہے تو ظاہر ہے کوئی بھی فارن اینٹیجن رہے گا تو وہ اسے ہر بچے کو، ہر اڈلٹ کو، ہر اولڈ ایج بندے کو کف ہوتی ہے. تو اس کا بھی ڈیفینیٹلی اس کے ساتھ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ایک اسٹرانگ ریگولیشن ہے، لیکن یہ ایک انسائٹنگ فیکٹر ہو سکتا ہے. جی سر. سر اچھا یہاں پر آخری آپ سے سوال میں رکھوں گا کہ آپ کوئی ٹپ آپ دینا چاہیں گے کہ موسم تبدیل ہو رہا ہو تو کس طرح سے آپ تبدیلی کا شکار ہونے سے بچ سکتے ہیں، ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں؟ کوئی ٹپ دینا چاہیں جی اگر آپ؟ ہم اس کو ہم ملٹی ڈائمینشن اپروچ ہمیں اپنانا چاہیے. ایک تو فرسٹ آف آل ہم الرجنس کو ایکسپوز نہ ہوں. جیسے آج کل کاٹن کا ہارویسٹنگ سیزن ہے تو پکنگ سیزن ہے تو وہ اس سے پولن کی مقدار انوائرمنٹ میں بڑھ جاتی ہے تو ہمیں اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. تو سیکنڈ ہمیں جو اپنی ڈائٹ ہے وہ ظاہر ہے ایک کور باڈی ٹیمپریچر سے باہر کا جو ٹیمپریچر ہے کم ہو گیا ہے تو ہمیں اپنے باڈی کا ٹیمپریچر مینٹین کرنا چاہیے. اس کے لیے ہمیں اچھا لیکوڈ سر، ڈائٹ. ایک اور کوشچن میں یہاں پہ آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جس طریقے سے کورونا کی دوسری لہر جو ہے وہ پاکستان میں شروع ہو چکی ہے تو کس طریقے سے ہم اپنے بچوں کو اس چیز سے سیو کر سکتے ہیں؟ ہاں اس میں ہم بچوں کو یہی ہے کہ ہم انہیں ایکسپوز نہ کریں. جو بھی WHO نے اسپیسیفائی کی ہیں SOPs ہم وہ فالو کریں. جیسے ماسک کا استعمال کریں، بچوں کو غیر ضروری باہر جانے سے اوائڈ کریں. اگر اسکول ایج بچے ہیں بڑے بچے ہیں اسکول جاتے ہیں تو ان کو ماسک اور سینیٹائزر اس کو کافی حد تک اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. بہت شکریہ بہت شکریہ ڈاکٹر ڈاکٹر صاحب صاحب. ہمیں وقت دینے کے لیے، بالکل. اور جی کافی جو کافی انفارمیٹیو چیزیں ہمیں پتہ چل گئی اس سے ریلیٹڈ کرونا کے حوالے سے بھی کس طریقے سے ہم اپنے بچوں کو سیو کر سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب نے بھی یہی کہا کہ آپ کرونا SOPs پر عمل درآمد کر کے ہی اس چیز سے بچ سکتے ہیں، بالکل. اور موسمیاتی تبدیلی جو ہو رہی ہے اس کے حوالے سے بھی اس ڈاکٹر سے بچنے کے لیے جو ڈاکٹر صاحب نے ایک کی پوائنٹ یہاں پر بتایا کہ آپ کو اپنی باڈی کا جو ٹیمپریچر ہے وہ مینٹین رکھنا وہ ہے. مینٹین کرنا یعنی ہے. ایسا نہیں کریں کہ آپ بالکل گرم ایک کمرے میں بیٹھے ہیں اور آپ بالکل انکورڈ آپ باہر نکل جائیں. انکورڈ باہر نکل جائیں. ریسپیریٹری سسٹم جو اچھا، ہے اس سے بہت بہت زیادہ افیکٹ لوگ یہ ہوگا. ہوتے ہیں. اب انہوں نے یہ بھی بولا کہ کپڑوں کا بہت زیادہ مطلب آپ سوچ سمجھ کے اس چیز کا انتخاب کریں کہ اب چونکہ ٹھنڈ آ چکی ہے تو آپ لوگوں نے اپنے کپڑے کس طریقے سے کون سے آپ نے لینے ہیں. تو کیا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں نہیں یار مجھے تو شرم آ رہی ہے، میں تو نہیں مطلب کہ کوئی اپر نہیں کر کے باہر نکلوں گا، میں تو کوئی موٹی چادر کر کے باہر نہیں نکلوں گی. کہ یہ چیزیں بہت دیکھنے میں آتی ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یار مجھے تو شرم آ رہی ہے. بالکل. تو شرمانا نہیں ہے. میں نے کل ایک میم ایک سٹیٹس پہ شیئر کیا تھا کہ سب سے دلیر شخص وہ ہے
जो लोगों के तानों की परवाह ना करता हुआ सबसे पहले जर्सी पहन ले, जी बिल्कुल। सबसे दिलेर शख्स वो है। तो खैर वो तो आपने अपने आप को खुद बचाना है। मौसमियाती तब्दीली एक नेचुरल प्रोसेस है, नेचुरल प्रोसेस है बिल्कुल जी। नेचुरल चीज है, उसमें कोई एज सच प्रिकॉशंस भी नहीं है। सिर्फ ये है कि आप अपना बॉडी टेम्परेचर जो है उसको मेंटेन करें, उसको करें। एकदम से Exactly. इतनी फ्लक्चुएट, वो जब इतनी ज्यादा शिफ्ट आएगी, आप एकदम से अंदर आपने टेम्परेचर किया होगा 32-33 डिग्री सेंटीग्रेड और बाहर आप 10 डिग्री सेंटीग्रेड में निकल जाएंगे, तो एक फर्क एकदम से आपकी बॉडी जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर सकती। तो डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बातें इस हवाले से बताई हैं, जी तो बिल्कुल। बड़े इंफॉर्मेटिव रहे हैं और इस पर उम्मीद करता हूँ कि जिन्होंने ये सुना है उस पर अमल भी करेंगे। अमल भी करेंगे जी। नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब बढ़ेंगे।